औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन माशाल्लाह आप सब जो ना बड़ी अच्छी ईद गुज़ार रहे होंगे। आज जो ना ईद उल अज़हा का दिन है माशाल्लाह, और जब आपको ये वीडियो मिलेगी तो यानी कि 8 का टाइम होगा। तो मेरी तरफ़ से जो ना मेरे तमाम जो बहन भाई हैं यूट्यूब के, तो उन सब को जो ना दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। और अल्लाह ताला जो ना इस यानी कि महीने की बरकत से और इस ईद उल अज़हा की कुर्बानियों के सदक़े अल्लाह ताला आपके तमाम जो मसाइल हल कर दे, आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा फरमा दे। और जिन लोगों ने कुर्बानी दी है अल्लाह ताला उन सब की जो कुर्बानी है अपनी बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। और जो लोग कुर्बानी नहीं दे सके अल्लाह ताला जो आइंदा आने वाले साल में उन सब को भी जो है कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन इसके साथ ही आप लोग जो है ना जब कुर्बानी करते हैं तो अपने जो बहन भाई होते हैं उनका भी ख्याल रखा करें। जो फिर हमसाए में गरीब गुरबा हैं सबसे पहले उनका ख्याल रखें। इस तरह ना गोश्त को बांटा करें कि जहाँ आपके ताल्लुकात हैं आप उधर गोश्त तकसीम कर दें। तो बल्कि आपको देखें कि जिन लोगों ने कुर्बानी नहीं दी हुई और वो किसी से मांगते भी नहीं हैं, शर्म महसूस करते हैं, तो उनके घर जाकर ख़ुद यानी कि तोहफ़तन जो है ना इसको पेश करें। ठीक है, तो ये इसको महदूद ना करें अपने यानी कि ना दोस्तियों तक ना, तो सबको जो ज़रूरतमंद है उसको ज़रूर दें। ठीक है, तो नाज़रीन इसके साथ ही आज जो ईद का दिन है माशाल्लाह, इसके बाद जो है ना इंशाल्लाह जो नेक्स्ट डे है अल्लाह ताला वो भी आपका अच्छा ईद का गुज़ारे। और उसके बाद फिर तीसरा है अल्लाह ताला जो है ना वो भी बहुत अच्छा गुज़ारे। मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा वज़ाइफ जो हैं वो ईद उल अज़हा के यानी कि ज़ुल्हिज्जा के जो पहले 10 दिन 14 दिन इनके लिए वज़ाइफ बताए हुए हैं, तो काइंडली इन्हें ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और मैंने भी जो है ना कल आप सब के लिए यानी कि ज़िक्र करके तो अपनी जो इबादत के बाद आप सब बहन भाइयों के लिए दुआ की है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला करम करेंगे। नाज़रीन अभी नेक्स्ट यानी कि आज ईद का यानी कि आज जो ईद की रात है, इस रात भी आपने इस इबादत को अपनी को जारी रखना है। ठीक है, तो इसी तरह जो है ना इस पूरे महीने में जो है ना आप जो है ना जो लोग रह गए हैं जिन्होंने वीडियोस वो नहीं देखी हुई या अमल वो नहीं किया, जो पहले 10 दिनों का या 14 दिनों का है, तो आप जो है ना उसको यानी कि बाद में भी कर सकते हैं। ठीक है, ज़रूर करें। तो नाज़रीन आज का जो ना बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी है आज की, इस्तग़फ़ार की और दुरूद इब्राहीम की। बिलीव करिए आप जब कमेंट करते हैं ना कि हमें अभी भी कल भी मैं काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस पढ़ रही थी, तो उसमें था बहनें कुछ थी वो कह रही थी कि हमने काफ़ी देर से रिसाइड कर रहे हैं लेकिन हमारी कोई दुआ कबूल नहीं हुई। तो मेरी प्यारी बहनों या भाइयों, ये आप लोगों को ऐसा लगता है, ऐसा होता नहीं है कि दुआ कबूल ना हो। फिर देखिएगा अगर नहीं कबूल हो रही तो अपने आप में देखें, कहीं अपनी रूहानी तरबियत में देखें कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी है जिसकी वजह से आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही। लेकिन इंशाल्लाह अपने रब को राज़ी करने की कोशिश करते रहें, लगे रहें। ये तो नहीं ना होता कि आम कोई इंसान हो तो उसको हम मनाने में लग जाए ना, तो वो ना माने तो कोई बात नहीं, हमारा गुजारा हो जाता है। और हम लोग उकता भी जाते हैं, अच्छा नहीं मानता तो ना सही। लेकिन अल्लाह ताला जिसने हमें पैदा किया है उनके बगैर तो हमारा गुजारा नहीं। उनको मनाने की आपने ता ज़िंदगी कब्र तक जाने तक आपने कोशिश करनी कि अपने रब को राज़ी करना है। बेशक आपको लग रहा है कि वो राज़ी नहीं हो रहा। कल अभी मैंने नाज़रीन ने वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था कि अल्लाह ताला जिससे राज़ी होना चाहता है ना, जिस पे अपनी नवाज़िशात करना चाहता है, अनायात करना चाहता है, अपनी रहमत की बारिशें करना चाहता है, उसी को यानी कि इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक देता है और अपने ज़िक्र पे लगा देता है। ठीक है, तो थोड़ी सी बस तरबियत की ज़रूरत है, ये ना कहा करें इस तरह। आपको नहीं इंशाल्लाह, जिनको तो माशाल्लाह नहीं पहले से पता उनको तो नहीं गुनाह मिलेगा। जिनको पता है कि इस्तग़फ़ार और दुरूद इब्राहीम और इसके अलावा जितने भी अज़कार हैं उनसे कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपको नुकसान पहुँचे, ये वो बेफ़ायदा जाएँ या वो रायगा जाएँ। ज़रूर आपको फ़ायदा मिलता है, लेकिन आपकी जो सोच है ना वो एक जगह पर अड़ी हुई है कि हमें ये चीज़ चाहिए, ऐसे चाहिए। लेकिन आप ये नहीं सोचते कि आपको जो ना अल्लाह ताला आपके अज़कार के सदक़े और दूसरी तरफ से कितनी अनायात हो रही हैं, उन सारी चीज़ों को भी आप देखा करें। आप देखा करें, आप चल रहे हैं, फिर रहे हैं, आँखों से देख रहे हैं, बात कर रहे हैं, खुद अपने हाथों से अपने काम कर रहे हैं, आप मोहताज नहीं हैं। ठीक है, अगर आप लोग देखें ना कि महरूमियों को देखें आप लोग, तो देखें कि जैसे हम देखते हैं कि
हम कहते फ़लाँ के पास तो गाड़ी, हमारे पास गाड़ी क्यों नहीं है, या फ़लाँ के पास इतने बंगले, हमारे पास इतने बंगले क्यों नहीं हैं। तो कभी ये सोचा है कि वो लोग जिनके पाँव नहीं हैं, हाथ नहीं है, वो चल नहीं सकते, आँखें नहीं हैं कुछ लोगों के पास, कुछ लोग बोल नहीं सकते, कुछ लोग सुन नहीं सकते, या फिर कुछ ऐसे लोग हैं जो बीमार चारपाई पर पड़ गए हुए हैं, तो वो दूसरों के मोहताज हैं, वॉशरूम भी जाना है तो वो दूसरों के मोहताज हैं। तो फिर देखिए कि अल्लाह ताला ने आपको जो है ना यानी कि ख़ुद मुख्तार बनाया हुआ अपने मामलात में, तो फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना तो बनता है ना। जब इन्हीं चीज़ों पर हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते, अपने रब को भूल जाते हैं, दुनियावी ख्वाहिशात के पीछे भागते रहते हैं, तो जो असल रूह है हमारे पैदा करने की कि इबादत, उसको हम तवज्जो नहीं देते, दूसरों के काम नहीं आते, तो वो फिर इसलिए हमारे साथ ना मुश्किलात जो है ना चलना शुरू हो जाती हैं। तो नाज़रीन, जो इस्तग़फ़ार करता है, इस्तग़फ़ार करने से इंसान के अंदर इतनी रूहानी कैफ़ियत पैदा होती है, यानी कि जो दिल से मोहब्बत से इस्तग़फ़ार करता रहता है, तो फिर उसके अंदर जो है ना यानी कि चीज़ें कुछ इस तरह की आश्कार हो जाती हैं, जिस्मानी क़ुव्वत इस तरह की पैदा हो जाती है। अगर कुछ लोग उससे नाराज़ रहते हैं तो वो उसकी तरफ खींचे आएँगे, उनको बातें उनकी अच्छी लगना शुरू हो जाती हैं, उनको उनके लफ्ज़ों से, उनके काम से उनको सुकून मिलता है। ठीक है, इसी तरह दुरूद इब्राहीम का भी यही है कि आप में जो रूहानियत पैदा होना शुरू हो जाती है, दूसरों से आप बात जो अपनी मनवाना चाहें वो मनवाई जाती है। पहले ये होता है कि सबसे पहले वो होता है कि आपके अंदर रूहानी कैफ़ियत पैदा की जाती है, यानी कि जब इस्तग़फ़ार और दुरूद इब्राहीम पढ़ते हैं ना, ज़िक्र करते हैं, तो आपके अंदर जितने गुनाह हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, और आइंदा आप वादा भी करते हैं अल्लाह ताला से कि हम नहीं करेंगे, और जितने यानी कि इस्लामी उसूलों पर अमल करते हैं, जो अल्लाह ताला के अहकामात कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फ़रमाए हैं, उन पर अमल करते हैं, तो बेशक जो है ना अल्लाह ताला आपकी हर दुआ कबूल करने वाला है। आपको सब्र करना है और इन चीज़ों पर भी अमल करना है, क्योंकि देखिए ना अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमा रहे हैं कि तुम दूसरों पर रहम करो, आप पर रहम किया जाएगा। ठीक है, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करो, आपके लिए भी आसानियाँ पैदा होंगी। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से भी साबित होता है और अहादीस से भी साबित होता है कि आप दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करो, आपके लिए जो है ना ऊपर वाला आप पर रहम करेगा। दूसरों पर रहम करो, अल्लाह ताला आप पर रहम करेगा। आसानियाँ पैदा करोगे तो आप पर भी आसानियाँ यानी कि होना शुरू, आपके बंद रास्ते खुलना शुरू हो जाएंगे। दूसरों के रास्तों में अगर रुकावटें पैदा करोगे तो ज़ाहिर सी बात है कि अल्लाह ताला तो देख रहे हैं, हम सब अल्लाह ताला के ही बंदे हैं। ठीक है, तो फिर अगर सामने वाला बंदा जो उसमें इतनी ताकत नहीं कि वो आपसे बदला ले सके, तो फिर जो ऊपर ज़ात है माशाल्लाह अल्लाह ताला, वो फिर जो है ना हिसाब बराबर करती है। तो उम्मीद है कि नाज़रीन आपको मेरी बात की समझ आ गई हुई है। उन बातों का जवाब है जो मेरे बहन भाई कह रहे हैं कि हम इतनी देर से इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं या दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, तो हमारी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही। ये दुआ कबूल ना होने पे मैंने थोड़ी सी इतनी तमहीद बांधी है। तो अब नाज़रीन आपको बताती हूँ, कोई इस्तिग़फ़ार ऐसे करो कि आप जैसे बंदा अल्लाह से बातें कर रहा है, माफ़ी तो मांग रहे हैं ना हम, तो इसमें देखें ना अल्लाह का ज़िक्र भी है। इस ज़िक्र से जब यानी कि आपके अंदर के गुनाह धुलेंगे ना, तो फिर जो है ना आपके अंदर नेकियां जो है ना वो नेकी करने के जो अमाल है ना उसकी तरगीब भी पैदा होगी और आप करेंगे भी। इसी तरह दुरूद पाक जो पढ़ता है, ज़िक्र करता रहता है, इस्तग़फ़ार की तरह, यानी कि उसके तमाम गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं। और एक वक्त ऐसा आता है कि जब आप दुरूद इब्राहीम को ज़िक्र करते रहते हो, आपकी दुआएँ खुद ब खुद यानी कि पूरी होना शुरू हो जाती हैं, यानी कि बिन मांगे आपको मिलना शुरू हो जाता है। आपके ज़हन में होता है ना कि हमारी ये ज़रूरत है ऐसे, तो वो दुआ नहीं आप मांग रहे होते, आप सिर्फ ये सोच रहे हैं ना कि ये ऐसे है होना चाहिए, तो वो हो जाता है। तो इंशाल्लाह ये आपके साथ भी ऐसा ज़रूर होगा। आपको जिस तरह मैं बताती हूँ उसी तरह अमल करें, अपने अमाल को बेहतर करें, दूसरों के साथ जो है ना हसद बुग़्ज़ वो निकाल दें, और नशुक्रापन जो है ना वो अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। वो भी बता देती हूँ क्या है, वो भी हमारे जो है ना अमाल को यानी कि जो है ना नेकी की तरफ नहीं जाते, हमारे यानी कि हमारे गुनाह में शामिल हो जाती हैं चीज़ें। नशुक्रापन जो है ना वो भी नाज़रीन एक गुनाह है कि लोगों को अल्लाह ताला ने इतना अता किया हुआ है, लेकिन वो दूसरों के सामने हमेशा रोते हैं कि हमारे पास तो कुछ नहीं है, गुजारा ही होता है बस, यानी कि किसी को कोई चीज़ देनी ना पड़ जाए। ठीक है, तो ये भी नशुक्रापन में आती है। या बहुत सारी जो बहनें हैं वो इस तरह करती हैं हस्बैंड के साथ कि सब कुछ हस्बैंड ने हर चीज़ घर में प्रोवाइड की हुई है। ठीक है, तो इसके बाद फिर कभी थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा हो जाए तो क्या कहती मैंने, आपने मुझे क्या सुख दिया सारी ज़िंदगी। ठीक है, तो बेचारा सारी ज़िंदगी आपको उसने बाहर नहीं निकलने दिया, घर में सारी सहूलतें मुयस्सर की हैं, तो एक थोड़ा चलो कभी बंदे को गुस्सा आ ही जाता है तो उसे ताना दे दो, तो फिर बंदे का दिल टूटता है ना,
اس طرح جب شوہر کا دل ٹوٹے گا تو اللہ تعالیٰ بھی ناراض آپ کے ہوں گے۔ تو خواتین جو ہے نا یہ ذرا دیکھ لیں کہ ان میں یہ عادت تو نہیں ہے۔ اور جو میرے بھائی ہیں وہ بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ بیویاں سارا دن خدمت میں لگی رہتی ہیں، ان کے اپنے بہن بھائی آئیں، ماں باپ کے یعنی کہ ہر کام کرتی ہیں، تو کسی نے تھوڑی سی لگائی بجائی کر دی تو وہ بیوی کو اٹھا کے جی گالیاں شروع کر دیں، مارنا پیٹنا شروع کر دیا یا اس کو طعنہ بازی کرنا شروع کر دی۔ تو پھر کیا آتا ہے جب وہ بیوی کے آنسو گرتے ہیں نا تو پھر وہ جو شوہر ہوتا ہے نا اس کی کمائی میں وہ برکت نہیں رہتی، نہ اس کے اخلاق میں، کیونکہ جس کا اپنے گھر والوں کے ساتھ اخلاق نہیں اچھا وہ باہر والوں کے ساتھ ہی جتنا مرضی اخلاق اچھا کرے تو وہ بھی ناکام انسان ہے۔ تو ناظرین اس لیے آپ سے گزارش ہے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھا کریں، ٹھیک ہے، اور جو ہے نا احادیث کا مطالعہ کیا کریں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سنتے ہیں ان کو سنا بھی کریں اور خود پڑھا بھی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ نالج ملے گا۔ تو میرے سے ناظرین جتنا ہو سکتا ہے میں آپ کو حوالہ بھی دیتی ہوں اور گائیڈ بھی کرتی ہوں۔ میں بے شک عالمہ نہیں ہوں، لیکن یہ کہ ہم دین کی بات کو کوئی بھی بندہ جو ہے نا وہ پھیلا سکتا ہے، اور یہ ثواب بھی ہے اور صدقہ جاریہ بھی ہے کہ جو قرآن پاک پڑھے اور دوسروں کو سکھائے بھی، یا پھر آپ نے ایک حدیث کیوں نہیں یاد کی وہ دوسروں کو بھی سنائیں۔ تو یعنی کہ آپ کے پاس علم ہے تو آپ کا عمل ہے نا تو دوسروں کو بھی بتائیں۔ تو چلیے ناظرین اس بہن کا واقعہ بتاتی ہوں۔ اس بہن کا نا کافی زیادہ مسئلہ تھا، اور پہلے تو اس کے حالات بہت ٹھیک تھے، لیکن یہ نا 1-2 سالوں کے اندر وہ اتنے زیادہ خراب ہو گئے تھے، مالی طور پہ بھی وہ بہت زیادہ یعنی کہ پریشان تھی، اور شوہر کے ساتھ بھی یعنی کہ انبن ہو گئی تھی، اور کافی یعنی کہ ڈومیسٹک پرابلمس تھے جس کی وجہ سے اس کو یعنی کہ کافی مشکل پیش آ رہی تھی، لیکن یہ کہ اس کے جو ان لاز تھے وہ اس کے ساتھ زیادتی کر رہے تھے۔ تو اس طرح رہ کہ وہ گھر ہی بیٹھ گئی تھی شوہر سے ناراض ہو کے۔ کچھ یہ تھا کہ شوہر جو ہے نا یعنی کہ ناجائز کچھ یعنی کہ اس کے ساتھ کرتے تھے، یعنی کہ انصاف نہیں گھر میں کرتے تھے نا، کوئی کسی بھی معاملے میں ہو سکتا ہے گھریلو کاموں کے حوالے سے ہی تھا۔ تو وہ گھر آ کے بیٹھی ہوئی تھی، بچے بھی تھے اس کے نام کو وہ خرچہ دے رہا تھا، تو بہت زیادہ وہ پریشان تھی، اور اس کو یعنی کہ میں نے پرسنلی یعنی کہ بتایا تھا، استغفار کا بتایا، استغفار تو کر رہی تھی، اس کے ساتھ اس کے کچھ مسئلے جو تھے نا وہ حل ہونا شروع ہو گئے۔ جاب جو تھی بلیو کریے اس کو گھر بیٹھے ہوئے یعنی کہ دستک گھر پہ آ کے یعنی کہ آئیے کہ آ جاؤ آپ یہ جاب کرو، یعنی کہ دھکے سے یعنی کہ اس کو ملی جاب ماشاءاللہ، اور اچھی ملی اس کو۔ تو اس کے بعد ابھی ناظرین پھر انہوں نے کہا کہ یہ میرے مسائل ہیں تو آپ مجھے پلیز کچھ اور بتائیں کہ میں کیا کروں۔ تو پھر انہیں میں نے بتایا تھا کہ استغفار بھی آپ کرتی رہو، لیکن یہ کہ آپ درود ابراہیم پڑھو اپنے مسائل کے لیے۔ بلیو کریے ناظرین یہ وہ اس بہن نے چند دن ہی یعنی کہ درود ابراہیم کو ریسائٹ کرتے ہوئے تھے، اور میں اس کا بتاتی ہوں کہ اس کا بھی ذکر کیوں اتنی جلدی قبول ہوا، کہ وہ نا حق کی بات کرتی ہے، یعنی کہ اپنے جس طرح میں بتاتی ہوں کہ اپنی ڈیوٹیز سر انجام دینی، اس میں ناانصافی کوتاہی بے ایمانی نہیں کرنی، ایمانداری سے اپنے کام جو ہے نا وہ سر انجام دیتی ہے۔ تو اسی طرح کی وہ بھی ہے۔ تو بلیو کریے اس نے بھی چند دن ہی ابھی یعنی کہ درود ابراہیم ریسائٹ کیا ہے دل سے محبت سے، تو جو ہے نا اس کا ماشاءاللہ مسئلہ حل ہو گیا، یعنی کہ اس کے شوہر جو ہے نا خود گھر آ کے اسے منا کے لے کے گئے ہیں، اور جو اس کی شرطیں تھیں وہ بھی انہوں نے مانی ہیں، اور وہ کیونکہ ان شرطوں میں وہ بالکل ٹھیک تھی، وہ ناجائز شرطیں نہیں تھیں، کیونکہ میں کسی کو بھی وظیفہ بتاتی نہیں کہ جو غلط یعنی کہ کام کے لیے، مثلا کچھ ابھی بہنیں مجھے ایک کر رہی تھی میسج کہ میرا رشتہ کہیں ہوا تو میں نے وہ توڑوانا چاہتی ہوں تو مجھے وظیفہ بتا دیں، تو میں نے اس بہن کو صاف بتایا تھا کہ میرے پاس ایسے کوئی وظائف نہیں ہے، نہ میں بتاتی ہوں ایسے کاموں کے لیے، کیونکہ دیکھیں نا جب رشتہ ہوا تھا تب کہاں وہ سوئی ہوئی تھی جب اس نے ہاں کی تھی۔ تو پلیز اس طرح کی یہ نہ سوچا کریں، جہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کا کر دیا، آپ کے ماں باپ نے کر دیا، اپنے آپ کو سپرد کریں، اگر ان میں کوئی خامی کوئی عیب ویل نظر آئے تو وہ پیرنٹس کو بھی نظر آتا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو خود سے ایسے نہ کریں کہ اس طرح کے کام۔ تو اس بہن کا مجھے پتا تھا کہ وہ اپنے حق پہ رائٹ پہ ہے، تو میں نے اسے بتایا تھا ماشاءاللہ، اور جو اس کی شرطیں تھیں ہسبینڈ خود آ کے اسے گھر سے منا کے بھی لے کے گئے ہیں، اور اس کی جو شرطیں تھیں وہ بھی منظور کی ہیں۔ تو الحمدللہ وہ یعنی کہ چند ہی دنوں میں یعنی کہ جو ہے نا اس کا یہ جو گھریلو پرابلم تھا یعنی کہ وہ حل ہو گیا، عید سے پہلے وہ ماشاءاللہ اپنے گھر جا چکی ہے۔ اور جو جاب ہے، جاب کا اس کا اپنا مسئلہ تھا، شوہر کا تو کام اچھا تھا ماشاءاللہ، لیکن وہ خود جاب لیس تھی، یعنی کہ پھر بھی جو شروع سے خواتین جاب کرتی ہیں کماتی ہیں پیسے، تو پھر انہیں ہوتا ہے کہ اپنے پاس ہوں، تو پھر وہ فری بھی بیٹھے تو بندے کو محسوس تھوڑا ہوتا ہے کہ میں بیئر ہینڈ ہوں۔
تو اسے ماشاءاللہ جاب بھی ملی اور شوہر بھی گھر لے گیا اور وہ خوش ہے الحمدللہ عید سے پہلے. اور میری دعا ہے کہ وہ میری بہن انشاءاللہ اسی طرح اپنے گھر میں اب ہمیشہ جو ہے نا خوش رہے اور اچھے تعلقات اس کے رہیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی، سسرال والوں کے ساتھ بھی، اور اس کے جو بچے ہیں وہ بھی جو ہے نا خوشیوں سے رہ سکیں. تو ناظرین ابھی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ لوگ اگر اپنے کسی بھی مسئلے کے لیے کرنا چاہتے ہیں نا تو آپ جو ہے نا استغفار کو تو ہر نماز کے بعد ضرور 100 مرتبہ کیا کریں. ٹھیک ہے، کسی محفل میں بیٹھتے ہیں، فیملی اکٹھی ہوئی ہے، باتیں کر لیتے ہیں، گلے شکوے 100 ہو جاتے ہیں، تو جب اس محفل سے اٹھو نا تو تب بھی جو ہے نا 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ ضرور استغفار کرو کہ خدا نخواستہ کسی کے ساتھ کوئی ایسی بات ہو گئی ہے یا انجانے میں، یعنی کہ جان بوجھ کے نہ کی ہو نا، کبھی ہم انجانے میں بھی دوسروں کا دل دکھا جاتے ہیں تو وہ یہ کہ معافی مل جاتی ہے. اور آپ کو ارادتاً اگر آپ نے کوئی غلط بات کی تو وہ اس بندے سے ضرور آپ سوری کریں. ٹھیک ہے، اور اس کی یہ تو ڈیلی کریں. اور استغفار جو ہے نا آپ اس کی تعداد یعنی کہ زیادہ بھی کر سکتے ہیں، کم بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ آپ کی اللہ سے محبت ہے نا کہ آپ جتنا اللہ تعالیٰ کو اپنی اس کا جنا زندگی میں ذکر جتنا زیادہ کریں گے تو پھر ظاہر ہے اتنی ہی عنایات آپ پر زیادہ بھی ہوں گی. لیکن تھوڑا بے شک کریں، عمل آپ کا ساتھ ٹھیک ہو. ٹھیک ہے، اس میں کوئی قید نہیں کہ آپ نے اتنی دفعہ پڑھیں. جو میں 5000 مرتبہ 7000 مرتبہ بتاتی ہوں یہ 1200 مرتبہ، تو یہ اسی طرح جو ہے نا جس کا جیسے جس نے عمل کیا ہوتا ہے نا اس کو فائدہ ہوتا ہے تو پھر بتاتے ہیں مختلف یعنی کہ سیکھے آپ کو کہ بعض کو یعنی کہ تھوڑا پڑھنے سے اثر ہو جاتا ہے، بعض کو زیادہ سے ہو جاتا ہے، یا کسی کو کسی سیکھے سے یعنی کہ اثر ہوتا ہے، یہ والی چیز ہوتی ہے. تو آپ کیا کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر بھی کرم کریں گے. اور درود ابراہیم کا بھی بتا دیتی کہ اس کو آپ نے کس طرح ذکر کرنے ہیں کہ آپ جو ہے نا اس کو 313 مرتبہ تو ڈیلی کریں. ٹھیک ہے، تو جو خواتین کہتی ہیں نا کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہم اتنی مصروف ہیں، میری بات نے چگلیاں بھی تو کرنی ہوتی ہیں نا دوسروں کی ادھر ادھر بیٹھ کے، وہ چیزیں ختم کر دیں. تو وہ تھوڑا فری بیٹھ کے نا اپنے اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے نا اور نبی کریم کے لیے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ان کی یاد اللہ تعالیٰ کو بھی دیکھے نا بہت پسند ہے. تو وہ 24 گھنٹے ہوتے ہیں ایک دن میں، تو 3-4 جو گھنٹے کہ آپ اپنے رب کو نہیں دے سکتے تو انشاءاللہ دیں ضرور. آپ کی جو ہے نا ساری تنگیاں دور ہوں گی، پریشانیاں بھی دور ہوں گی، آپ کی تمام دعائیں قبول ہوں گی. جو آپ چاہتے ہیں، رزق کی کمی ہے تو انشاءاللہ فراوانی ہونا شروع ہو جائے گی. آپ کو خود یقین نہیں آنا کہ کہاں کہاں سے رزق آ رہا ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ بھی ہے. ناظرین تو دیکھیے کہ یہ جو نا کم سے کم تو آپ 313 مرتبہ ڈیلی کریں، اور اس سے بھی زیادہ اگر آپ تھوڑا آگے اپنے آپ کو کر لیں 500 مرتبہ تو پھر تو کمال ہو جائے. لیکن جتنا پڑھیں نا توجہ کے ساتھ پڑھیں. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ آپ آپ کی ہونٹ چل رہے، زبان چل رہی ہے تو آپ کا دھیان کہیں اور ہے. بے شک آپ کام کر رہے ہیں، ڈیورنگ دا ورک آپ کام پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ کی توجہ بھی ادھر جو ہے نا منتقل ہو جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کریں گے. تو ناظرین امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. تو ملتی ہوں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.